विकास स्टोरी चैनल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। वो औरत रोज़ इस नौजवान को देखा करती थी, लेकिन वो बगैर इसकी तरफ देखे सर झुकाकर इसकी गली से गुजर जाता। देखने में किसी मदरसे का तालिब इल्म लगता था, लेकिन इतना खूबसूरत था कि इसे देखते ही वो औरत अपना दिल दे बैठी थी और अब चाहती थी कि किसी तरह वो नौजवान इस पर नज़रे उल्फत डाले। लेकिन वो अपनी मस्ती में मगन सर झुकाए ज़ेरे लब कुछ पढ़ता हुआ रोज़ाना एक मखसूस वक़्त पर वहाँ से गुज़रता और कभी आँख उठाकर भी ना देखता। इस औरत को अब ज़िद सी हो गई थी। वो हैरान थी कि कोई ऐसा नौजवान भी हो सकता है जो उसकी तरफ ना देखे, और इसे ऐसा सोचने का हक भी था क्योंकि वो अपने इलाके की सबसे अमीर और ख़ूबसूरत औरत थी। खूबसूरत इतनी कि जब वो बाहर निकलती तो लोग इसे बेख्तियार देखने पर मजबूर हो जाते। इसे हैरत थी कि जिसकी खूबसूरती को देखने के लिए लोग तरसते हैं, वो खुद किसी को पसंद करे और वो माइल ना हो, इसकी तरफ देखना भी गवारा ना करे। बस फिर क्या था, अपनी अना की शिकस्त और खूबसूरती की तौहीन पर वो पागल सी हो गई। वो कोई ऐसा मंसूबा सोचने लगी जिससे वो इस नौजवान को हासिल कर सके। इस नौजवान का गुरूर तोड़ने के लिए वो कोई तरकीब सोचने लगी। सोच विचार के बाद इसके शैतानी दिमाग में एक मंसूबा बन गया। इससे वो इस नौजवान को अपने घर बुला सकती थी। वो अपनी ख्वाहिश भी पूरी कर सकती थी। नौजवान को फांसा जा सकता था और फिर वो नौजवान इसकी बात माने बिना भी नहीं रह सकता था। इस औरत के दिलो दिमाग पर शैतान गालिब आ गया। वो इस औरत को बार बार उकसा रहा था। इस तरह वो औरत बुराई की तरफ मुकम्मल तौर पर माइल हो चुकी थी। वक्त ज़ाया किए बिना वो अपना मकसद पूरा करना चाहती थी। अगले दिन जब वो नौजवान इस गली से गुजर रहा था तो एक औरत इसके करीब आई और कहने लगी, बेटा बात सुनो, तुमसे एक काम है। मेरी मालकिन तुम्हें बुला रही है। शायद मालकिन कोई मसला पूछना चाहती है। लड़के ने जवाब दिया, ठीक है माँ जी, आप ऐसा करें, अपनी मालकिन को दरवाजे पर बुला लें, मैं बात सुन लेता हूँ। औरत बोली, बेटा इसकी कुछ मजबूरी है, वो घर से बाहर नहीं आ सकती, आप घर के अंदर आ जाएं। कुछ देर के लिए इस नौजवान ने कुछ सोचा, फिर इस औरत के साथ घर के अंदर चला गया। इस लड़के के वहमो गुमान में भी नहीं था कि जो औरत इसे बुला रही है इसका मंसूबा क्या है, वो क्या सोचती है, वो क्या चाहती है। लड़का नहायत शरीफ, पाकबाज और सादा दिल इंसान था। बेचारा लड़का अपनी फितरती सादा दिली की वजह से इसकी मदद करने के लिए इसके घर आ गया था। इसके जहन में था कि मालकिन शायद कोई बूढ़ी औरत है और अपनी किसी मजदूरी की वजह से बाहर आने से कासर है। नौकरानी ने इसे कमरे में बिठाया और इंतज़ार करने का कहकर बाहर चली गई। लड़का कमरे में अकेला रह गया। थोड़ी देर बाद वो हसीन औरत इस कमरे में दाखिल हुई। नौजवान ने बेअख्तियार अपनी निगाहें झुका ली क्योंकि अंदर आने वाली औरत बहुत खूबसूरत थी और इसने बहुत बारीक लिबास पहना हुआ था। लिबास से इसके नस्वानी अज़ा झलक रहे थे। इस नौजवान ने पूछा, बीबी आपने कोई मसला पूछना है? वो औरत दीवानावार इस लड़के को देखे जा रही थी। शैतान अपना काम दिखा रहा था। औरत के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट आ गई। इसने अपने दिल का हाल खोल कर रख दिया और कहा, मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि मैं एक बार तुम्हें हासिल कर लूँ। मेरे करीब आओ, मैंने तुम्हारा बहुत इंतज़ार किया है। नौजवान ये बात सुनकर कांप गया और कहने लगा, अल्लाह की बंदी, अल्लाह से डरो। क्यों गुनाह की तरफ माइल हो रही हो? ऐसा करना गलत है और बदकारी बहुत बुरी चीज़ है। इंसान बुरी तरह भटक जाता है। इस लड़के ने औरत को बहुत समझाया, मगर इस औरत के दिलो दिमाग पर शैतान सवार था। वो हर सूरत इस लड़के को हासिल करना चाहती थी। इसका प्लान कामयाब होने जा रहा था और जिस बात का वो कई दिनों से इंतज़ार कर रही थी, आज इसकी वो ख्वाहिश पूरी होने जा रही थी। वो हसीन औरत इस लड़के की तरफ बढ़ी और बोली, या तो तुम मेरी ख्वाहिश पूरी करोगे या फिर मैं शोर मचाऊंगी कि तुम ज़बरदस्ती मेरे घर में दाखिल हुए और मेरी इज्जत पर हमला किया है। ये कहकर इस औरत ने अपने सीने से बारीक कपड़ा थोड़ा फाड़ दिया, जिससे इसका दूधिया बदन दाबते नज़ारा देने लगा। नौजवान घबराकर पीछे हो गया और मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। इसे अपनी इज्जत भी महफूज नज़र नहीं आ रही थी। इस औरत की बात मानकर इसकी ख्वाहिश पूरी करता तो बदकिरदार कहलाता और वो गुनहगार भी बन जाता, और अगर इस औरत की बात मानने से इनकार करता
تو لوگوں کی نظر میں برا اور بد کردار ثابت ہوتا اور لوگ اسے جان سے بھی مار دیتے، جبکہ وہ لوگوں میں معزز اور عزت دار تھا۔ اس عورت کی دیوانگی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ سمجھ چکی تھی کہ لڑکا اس کے جال میں بری طرح پھنس چکا ہے، اب جلدی ہی اس کی خواہش پوری ہو جائے گی۔ عورت نے کمرے کا دروازہ بند کر لیا اور خود کو بے لباس کرنے لگی۔ وہ لڑکا ایک عجیب مصیبت میں پھنس چکا تھا۔ وہ علاقہ جہاں لوگ اس کی شرافت کی مثالیں دیا کرتے تھے، وہاں پر اس پر ایسا الزام لگ جائے، اسے یہ بھی گوارا نہیں تھا۔ وہ لڑکا دل ہی دل میں اللہ کی طرف متوجہ ہوا اور اللہ سے مدد چاہی، تو اس کے ذہن میں بچاؤ کی ایک ترکیب آ گئی۔ اس نے اس عورت سے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہاری خواہش پوری کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس کا ذکر کسی سے نہ کرنا، ورنہ میری عزت اور شرافت داغدار ہو جائے گی۔ بہت سوچ سمجھ کر اس لڑکے نے اپنی ترکیب پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ عورت جو کہ مکمل بے لباس ہو چکی تھی، تیزی سے اس لڑکے کی جانب بڑھی کہ اس نوجوان کو اپنی باہوں میں بھر لے، لیکن لڑکا تھوڑا پیچھے ہٹ گیا۔ عورت کو اب غصہ آنے لگا۔ وہ چیختے ہوئے لڑکے کی جانب لپکی اور بولی، میں جل رہی ہوں، جلدی سے میری پیاس بجھا دو اور مزید انتظار مت کراؤ۔ لڑکا بولا، ٹھہرو، مجھے بیت الخلاء کی حاجت محسوس ہو رہی ہے۔ عورت نے اسے بیت الخلاء جانے کی اجازت دیتے ہوئے کہا، جاؤ، اس طرف بیت الخلاء ہے۔ اس نوجوان نے اندر جا کر اپنے منصوبے کے مطابق بہت سی غلاظت اپنے جسم پر ملنا شروع کر دی۔ بدبو سے اس کا سارا بدن بڑھ گیا۔ اس کی اپنی حالت بھی غیر ہونے لگی، لیکن اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ نوجوان اسی حالت میں اس عورت کے پاس اس کے کمرے میں آ گیا۔ عورت اسے دیکھتے ہی چلا اٹھی، تم نے ایسا کیوں کیا ہے؟ مجھ جیسی نفیس طبیعت والی کے سامنے اتنی گندی حالت میں آ گئے، دفع ہو جاؤ، نکل جاؤ میرے گھر سے۔ اس عورت کا دماغ غلاظت اور بدبو سے پھٹا جا رہا تھا۔ نوجوان فوراً اس عورت کے گھر سے نکل گیا اور قریب ہی ایک نہر پر اپنے آپ کو اور اپنے کپڑوں کو اچھی طرح پاک کیا اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہوا واپس مدرسے چلا گیا۔ نماز کے بعد جب وہ سبق پڑھنے بیٹھا تو تھوڑی دیر بعد استاد نے کہا، آج تو تم میں سے کسی کے کپڑوں سے بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، کس طالب علم نے خوشبو لگائی ہے؟ وہ نوجوان سمجھ گیا کہ اس کے جسم سے ابھی تک بدبو نہیں گئی اور استاد جی طنز کر رہے ہیں۔ وہ اپنے آپ میں سمٹ گیا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تھوڑی دیر بعد استاد جی نے پھر پوچھا کہ یہ خوشبو کس نے لگائی ہے، لیکن وہ نوجوان خاموش رہا۔ آخر استاد نے ایک ایک کر کے سب کو بلایا اور خوشبو سونگنے لگے۔ اس نوجوان کی باری آئی تو وہ بھی سر جھکا کر استاد کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ استاد نے اس کے کپڑوں کو سونگا تو وہ خوشبو اس کے کپڑوں سے آ رہی تھی۔ استاد نے کہا، تم بتا کیوں نہیں رہے تھے کہ یہ خوشبو تم نے لگائی ہے؟ نوجوان رو پڑا اور کہنے لگا، بس استاد جی، اب اور شرمندہ نہ کریں، مجھے پتا ہے میرے کپڑوں سے بدبو آ رہی ہے، لیکن میں مجبور تھا۔ اس نوجوان نے سارا واقعہ استاد کو کہہ سنایا۔ استاد نے کہا، میں تمہارا مذاق نہیں اڑا رہا، خدا کی قسم تمہارے کپڑوں سے ہی ایسی خوشبو آ رہی ہے جو میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں سونگھی۔ یقیناً یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ تم نے اپنے آپ کو گناہ سے بچانے کے لیے خود کو گندگی لگانا پسند کیا، لیکن اللہ نے اس گندگی کو ایک ایسی خوشبو سے بدل دیا جو کہ اس دنیا کی نہیں لگتی۔ کہتے ہیں اس نوجوان کے کپڑوں سے ہمیشہ وہ خوشبو آتی رہی۔ سبحان اللہ۔ ہم سب مسلمانوں کو اللہ پاک ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے، آمین۔